बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आखिरी और फाइनल कॉल दे दी। 24 नवंबर को इस्लामाबाद में धरना होगा और इमरान खान साहब के ट्वीट से किए गए ट्वीट के मुताबिक उस वक्त तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन वापस नहीं जाएंगे जब तक कि उनके मुतालबात मंजूर नहीं हो जाते। इमरान खान साहब की बहन अलीमा खान ने मीडिया को ब्रीफ भी कर दिया कि 24 नवंबर की कॉल फाइनल कॉल है और इमरान खान साहब के हुक्म पे तमाम तंजीमों से और तमाम तलबा से और वकला से सबसे सिविल सोसाइटी से कहा गया है कि वो 24 नवंबर को निकलेंगे और उनके मुतालबात ये हैं कि 26वीं तरमीम का खात्मा होगा, जमहूरियत और आइन की बहाली होगी, मैंडेट को वापस किया जाए और तमाम कैदियों को रिहा किया जाए। अब एक तरफ हुकूमत के लिए बड़ा इम्तिहान है कि 24 नवंबर की तारीख होगी, इस्लामाबाद की तरफ KPK से आने वाला जो एहतजाज है उसको कैसे हैंडल किया जाएगा और अगर पूरे मुल्क में मुख्तलिफ शहरों में एहतजाज होता है तो हुकूमत की हिकमत अमली क्या होगी। बज़ाहिर ये PTI का भी इम्तिहान है कि PTI के लिए भी अब चूंकि ये फाइनल कॉल दी गई है, PTI पहले जितने भी एहतजाज कर चुकी, हुकूमत को उसके बारे में कोई भी मुश्किल पेश नहीं आई, ना हुकूमत के कानों पे जूं तक रेंगी और इसी वजह से तहरीक इंसाफ मुसलसल दबाव का शिकार रही है। और ये कहा जा रहा था कि इमरान खान साहब अब फाइनल कॉल देने वाले हैं। सियासी रहनुमाओं से उन्होंने मुशावरत भी की, लेकिन बिल आखिर अपनी बहन के जरिए उन्होंने पैगाम दे दिया कि अब तमाम लोगों को निकलना होगा 24 नवंबर को। ये है आपके लिए, आज आपको फैसला करना होगा कि हमारा अगला मुस्तकबिल में हमने मार्शल लॉ के अंदर रहना है या हमने आज़ादी में रहना है। और 24 तारीख इमरान खान ने आज इस्लामाबाद के लिए कॉल दे दिया और यही उनकी जो पूरी स्टेटमेंट थी, ये मैंने आपके पास उनका पैगाम पहुंचा दिया। मेहरबानी। अब देखना यह है कि KPK से जो हुकूमत की सरपरस्ती में आने वाला काफिला जिसकी अली मीन गंडापुर क़यादत करेंगे और तमाम अराकीन असम्बली से, वज़रा से और जो टिकट्स के उम्मीदवार हैं उनसे भी कह दिया गया कि वो लोगों को लेकर आएंगे, लेकिन क्या उन्हें इस्लामाबाद में दाखिल होने दिया जाएगा या नहीं होने दिया जाएगा। एक टेंशन की कैफियत पैदा हो चुकी है, यकीनी बात है, और हुकूमत ने अपनी मनसूबबंदी शुरू कर दी है और आने वाले 24 घंटों में मुख्तलिफ लोगों की गिरफ्तारियों भी मुतवक्को हो सकती हैं। लेकिन साथ ही साथ इस एहतजाज की फाइनल कॉल के साथ अगर इमरान खान साहब के ट्वीट के आखिरी जुमले को देखें तो उसमें उन्होंने कहा कि सारे एहतजाज को लीड करने, फैसले करने और मुज़ाकरात करने के लिए भी कमेटी तश्कील दे दी गई है। गोया इन जो मुतालबात हैं इन पे अगर बातचीत होती है हुकूमत के साथ तो PTI की टीम मुज़ाकरात करेगी। मुज़ाकरात का नतीजा क्या निकलेगा, क्योंकि 26वीं तरमीम का खात्मा यकीनी बात है हुकूमत नहीं कर सकती। अब उसे कोर्ट में चैलेंज भी एक तरफ से किया गया है और दूसरी तरफ सड़कों पर आकर उसे वापस करवाने की जद्दोजहद की जाएगी। जमहूरियत और आइन की बहाली, हुकूमत इस वक्त मौजूद है, पार्लियामेंट मौजूद है, पार्लियामेंट के अंदर PTI के अराकीन मौजूद हैं, PTI पार्लियामेंट का हिस्सा है, तो इस लिहाज से जमहूरियत और आइन की बहाली के मुतालबे पर भी एक सवाल उठता है। मैंडेट की वापसी PTI का वो मुतालबा है जिसके बारे में PTI दावेदार है कि वो 180 सीटें जीत चुकी है। जब तक किसी ट्रिब्यूनल से कहीं फैसला नहीं होता कि कौन सी सीट कौन जीता कौन हारा, PTI का ये बयानिया तो अपनी जगह पर मौजूद है कि हमारा मैंडेट था, हुकूमत को दे दिया गया, लेकिन उसकी कानूनी शक्ल वापसी की कैसे हो सकती है। तो बज़ाहिर ये लगता है कि ये मुतालबात ऐसे हैं जिस पे डेडलॉक ही रहेगा और हुकूमत पूरी कोशिश करेगी कि अपनी ताकत के साथ इस पूरे एहतजाज को रोक दे और इस एहतजाज को इस्लामाबाद में आकर बैठने की इजाजत न दी जाए। अब देखना यह है कि KPK से आने वाला जो काफिले हो सकते हैं या KPK की जो लीडरशिप है जो इस वक्त डिवाइडेड है, और ये एतराजात पार्टी के अंदर से भी उठते हैं कि PTI की लीडरशिप जो कंप्रोमाइज्ड है। बहुत से अराकीन के हवाले से मुसलसल तनकीद की जाती है कि वो कंप्रोमाइज्ड है, लेकिन क्या इस फाइनल कॉल के नतीजे में ये सारे अपने इख्तलाफात खत्म करके हुकूमत के लिए किसी दबाव का बायस बन सकते हैं। ये PTI के लिए भी एक बड़ा इम्तिहान साबित हो सकता है। PTI ये 24 नवंबर को अगर नाकाम होती है तो फिर न सिर्फ इमरान खान साहब की मुश्किलात बढ़ जाएंगी बल्कि PTI का सारा जो एहतजाज का एक कार्ड है वो कार्ड भी खत्म हो जाएगा, क्योंकि अब इस बार जो कहा गया है कि पूरे मुल्क में एहतजाज होगा, अब देखना यह है कि पूरे मुल्क में किस नवीयत का एहतजाज होता है। दूसरी तरफ हुकूमत ने मुख्तलिफ जगहों पे जो है वो नाकाबंदी भी करनी है, गिरफ्तारियां भी होनी है, छापे भी मारे जाएंगे और इस्लामाबाद के अंदर जो D चौक या पार्लियामेंट हाउस के सामने आने की बातें हैं उसे हर हाल में हुकूमत रोकने की कोशिश करेगी, इल्ला ये कि ये बात
طے ہو جائے مذاکرات کے ذریعے کہ کسی ایک جگہ پہ اجتماع ہوگا، اس کی ٹائم ڈیوریشن ہوگی اور اس کے بعد کارکن منتشر ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ حکومت کسی لمبے احتجاج کی اجازت دینے کی اس وقت موڈ میں نظر نہیں آتی۔ دوسری طرف سوشل میڈیا کا دباؤ ایک بار پھر بڑھ گیا۔ پنجاب میں سموگ کا سامنا ہے اور پنجاب کی وزیر ماحولیات مریم اورنگزیب، جن کی اس ویڈیو پر شدید تنقید کی جا رہی ہے کہ وہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ کا بیگ پکڑ کے وہاں پہ چل رہی تھی، جس کے بعد شدید تنقید ہوئی سوشل میڈیا پر، حتیٰ کہ پی ایم ایل این کے اپنے کارکن بھی پھٹ پڑے کہ اگر مریم نواز صاحبہ اپنے علاج کے لیے گئی تھی تو مریم اورنگزیب کو جانے کی ضرورت کیا تھی۔ پنجاب میں سموگ کی وجہ سے شدید بیماریاں پھیل رہی ہیں، مشکلات کا سامنا ہے۔ سموگ سے حکومت اگر لڑ رہی ہے تو وزیر ماحولیات ہی اور جو سینئر وزیر پنجاب میں ہیں، جو ڈپٹی وزیر اعلیٰ تصور کی جاتی ہیں، وہ بھی اگر ملک سے باہر ہوں، چیف سیکرٹری بھی ملک سے باہر ہوں، تو پھر سموگ کے خلاف جو ہے وہ لڑنے کی حکومت کی پالیسی پہ بھی سوالیہ نشان اٹھتے ہیں۔ اس دباؤ کے نتیجے میں مریم اورنگزیب فوراً واپس آنے کا فیصلہ کیا ہے۔ مریم اورنگزیب واپس آئیں گی اور اس لحاظ سے بھی یہ ایک حکومت کے لیے بھی ایک بڑا سوشل میڈیا کا دباؤ تھا کہ حکومت یہ تنقید بھی برداشت نہیں کر پائی، اور اصولی طور پہ بھی دیکھا جائے تو یہ بنتا بھی نہیں تھا ان حالات میں وزیر ماحولیات جو سینئر وزیر پنجاب کی ہوں وہ بھی ملک سے باہر ہوں، چیف سیکرٹری بھی باہر ہوں، وزیر اعلیٰ پنجاب بھی ملک سے باہر ہوں۔ البتہ مریم نواز شریف صاحبہ جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں، ان کے حوالے سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ اگلے چند دنوں میں یعنی 22 تاریخ نومبر کی سامنے آ رہی ہے کہ اس وقت پہلے سے واپس آ جائیں گی۔ لیکن اگر 22 نومبر کی ان کی واپسی ہوتی ہے، پنجاب میں بھی احتجاج کی تیاریاں ہو رہی ہیں، اگرچہ پنجاب کی تنظیم کے حوالے سے پی ٹی آئی کے حوالے سے کوئی شدید دباؤ کا سامنا حکومت کو نہیں ہے، لیکن یہ بھی امکان ہے کہ 22 تاریخ جو طے کی ہے مریم نواز صاحبہ نے واپس آنے کی، اس میں بھی کچھ دن پہلے کا جو ہے وہ شیڈول چینج کر دیا جائے اور مریم نواز پہلے آ جائیں، کیونکہ 24 نومبر کی اب کال حکومت پنجاب کے لیے، حکومت سندھ کے لیے، حکومت بلوچستان کے لیے اور اسلام آباد کی وفاقی حکومت کے لیے ایک بڑا چیلنج ہے۔ IMF کے حوالے سے اچھی پیش رفت ہوئی ہے، کوئی منی بجٹ نہیں آ رہا، حکومت نے IMF کو یقین دہانی بھی کرا دی ہے کہ کوئی منی بجٹ نہیں آئے گا اور نہ ہی جو ہے پیٹرولیم مصنوعات پہ سیل ٹیکس میں اضافہ کیا جائے گا۔ IMF کی جو شرائط تھی اس میں کافی حد تک حکومت نے اطمینان دلانے کی کوشش کی IMF کو کہ ٹیکس ریونیو کے حوالے سے اور ٹیکسز کے نظام کے حوالے سے جو ہے وہ حکومت اپنی پوری کوششیں کر رہی ہے اور نئے کسی منی بجٹ کی اس وقت حکومت کو ضرورت نہیں ہے۔ IMF کے ساتھ معاملات بہتر ہونے کی شکل میں آنے والے دنوں میں جو معیشت کے اوپر دباؤ ہے اس میں بھی کمی آ سکتی ہے، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ جو ٹیکس کلیکشن کا معاملہ ہے، خاص طور پر اگر پنجاب میں ہم نے دیکھا کہ جو بڑے بڑے ریسٹورنٹس ہیں ان کے خلاف بھی ایک بڑی مہم کا آغاز کر دیا گیا ہے پنجاب ریونیو اتھارٹی نے، کیونکہ جس طریقے سے ٹیکس چوری اس وقت پورے ملک میں ہو رہی ہے، اب حکومت کے لیے سب سے بڑا مسئلہ ٹیکس کلیکشن کا ہے، ٹیکس چوری کو روکنے کا ہے۔ اصلاحات کا بار بار اعلان تو ہر حکومت میں کیا جاتا رہا ہے، لیکن آج تک FBR کی اصلاحات ہر حکومت کی طرح اس بار بھی حکومت کے لیے ایک بڑا چیلنج ہے۔